अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। जनाब, मेरा जो आज वीडियो है इसका मकसद है कि जो पुलिस भर्ती का फॉर्म होता है उसको कैसे फ़िल करते हैं। मेरी पिछली सारी वीडियोस इसी के रिलेटेड हैं कि पुलिस में भर्ती कैसे होते हैं, रनिंग कैसे लगानी है, मेजरमेंट कितनी होगी। ये सारी इन्फॉर्मेशन मेरी पिछली वीडियोस में है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसमें देखें कि एक प्रॉपर मेथड दिया हुआ है और कैसे दूसरों से बचा जाता है जो पैसे लेके आपको भर्ती करवाते हैं। हालांकि वो बिल्कुल झूठ है, ऐसी किसी भी किस्म की कोई बात नहीं है। अच्छा, आते हैं हम आज अपनी वीडियो की जानिब। महकमा पंजाब पुलिस फॉर्म बराए भर्ती कांस्टेबल ज़िला फैसलाबाद अक्टूबर 2020। इसकी जो कीमत है वो 25 रुपये है, जो नाकाबिले वापसी है। अभी जो फॉर्म मेरे सामने है इसका नंबर है फॉर्म नंबर 869। ये जो आप यही नंबर आपका टिल भर्ती तक लास्ट एंड वाले दिन तक यही चलेगा। अभी इसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये इस फॉर्म को फिल कैसे करते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने ये नोट लिखा हुआ है कि फॉर्म के फ्रंट पर कागजात नथी ना किए जाएं, फॉर्म की फ़ोटोकॉपी काबिल कबूल ना होगी। उसके बाद इसके नीचे आ जाए दर्ज झैल क्वाइफ उम्मीदवार खुद पुर करेगा। इसमें आएगा उम्मीदवार का नाम मोहम्मद सैफ, वालिद का नाम करामत अली, साथ पेशा है तो आगे पेशा लिख देना है, जैसे पुलिस, आर्मी, मुलाजमत को जॉब वगैरह करता है वो लिख देना है, मरहूम है तो मरहूम लिख देना है। उसके बाद जनाब आ जाएगा ज़ात कि आपकी ज़ात कौन सी है, कास्ट कौन सी है, जट बट जो भी है वो साथ लिख देनी है। मज़हब इस्लाम है तो इस्लाम। जो अक़लियती फ़ार्म है उसके वो फ़ार्म ही सेपरेट होते हैं, इसमें वहाँ पर ईसाई लिखा जाएगा या जो भी मज़हब होगा वो लिखा जाएगा। तारीख़ पैदाइश लिखी जाएगी जो भी है 0105 ये लिखा हुआ है। तो फिर तलीम जो है वो मैट्रिक FA जो आपने किया हुआ है वो कर देना है। उसके बाद जनाब ज़िला फैसलाबाद आ जाना है। उम्र आपने बतानी है, साल इतने इतने महीने हो गए, इतने दिन हो गए हैं, और मैट्रिक में कुल नंबर कितने लिए, और मैट्रिक के कुल नंबर कितने थे, और मैट्रिक में आपने कितने नंबर हासिल किए। उसके बाद कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर आ जाता है, जैसे ये लिखा हुआ है 33 104 69 48 324-7 ऐसे। अच्छा, उसके बाद उम्मीदवार की सरकारी व नीम सरकारी मुलाजमत होने की सूरत में महकमे का नाम तफसील। अगर तो उम्मीदवार किसी और महकमे में जो सरकारी है उसमें जॉब वगैरह करता है तो उसके क्वाइफ इधर लिखे जाएंगे। फिर नीचे इसका मुकम्मल जो पता है उम्मीदवार का वो लिखा जाएगा। उसके बाद ये रहायशी थाना है वो लिखा जाएगा। मोबाइल नंबर एक अपना लिखा जाएगा, फिर एक घर का लिखा जाएगा। घर के रिलेटेड मतलब भाई का या बड़े भाई का, छोटे भाई का, या घर में फादर का जो भी है। अच्छा, उसके बाद वालिद दादा पुलिस में था और इसके वाइफ। अच्छा, इसमें ये है बहुत से भाई जो क्वेश्चन कर रहे थे कि जिसका भाई या दादा या अब्बू पुलिस में हो तो उसको कितने मार्क्स दिए जाते हैं। भाई उसको 3 मार्क्स दिए जाते हैं, 3 नंबर उसको एक्स्ट्रा मिलते हैं। वो 10 नंबर 15 नंबर वाला बिल्कुल जो काम है वो गलत है, वो ऐसे कोई भी बात नहीं है। इसमें सिर्फ आपका जो फादर का नाम आएगा या भाई का नाम आएगा या दादा का नाम आएगा। फिर रिश्ता आएगा कि वो जो बंदा पुलिस में है वो आपका दादा है, भाई है या बाप है या जो भी है वो इसका रिश्ता लिखा जाएगा। फिर इसका पेटी नंबर जो पुलिस में भाई हैं जो भी हैं वो इसका इधर नंबर लिखा जाएगा। उसके बाद उसका ओहदा लिखा जाएगा या और उसके बाद नेक्स्ट में लिखा जाएगा जिस ज़िला में नौकरियां कर रहा है, इस ज़िला का यूनिट का नाम तफसील वगैरह। जहाँ पर वो जैसे कोई पुलिस लाइन में नौकरी ड्यूटी कर रहा है तो वहाँ पर लिखा जाएगा पुलिस लाइन फैसलाबाद। ऐसे किसी थाने में कर रहा है तो उसका थाने का लेटर लिखा जाएगा। उसके बाद 2 मोअज़्ज़िन आपके मोहल्ले के या आपके कोई दोस्त वगैरह ऐसे जो आपको जानते हों अच्छे तरीके से वो लिखे जाएंगे। उसके बाद एक ऊपर लिखा जाएगा, दूसरा सेकंड नीचे लिखा जाएगा। बे अलफ में एक लिखा जाएगा, बे में दूसरा लिखा जाएगा, साथ उसका ID कार्ड नंबर लिखा जाएगा, फिर उसका फ़ोन नंबर लिख दिया जाएगा। फिर आपने जिस तारीख को जमा करवाना है वो तारीख लिख देनी है। फिर आपने अंगूठे का निशान लगा देना है। फिर आपने उम्मीदवार दस्तखत उम्मीदवार, ठीक है, इधर अपने दस्तखत कर देने हैं। उसके बाद ये नीचे स्लिप होती है। नीचे स्लिप जो है इसमें आपने
جو آپ کا نیم ہے، فادر نیم ہے یا شناختی کارڈ نمبر ہے، ضلع ہے اور تاریخ فارم وصولی ہے، یہ آپ کا کام نہیں ہے، یہ ڈپارٹمنٹل کام ہے اور انہوں نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ادھر آپ نے ایک اپنی پکچر لگا دینی ہے، ایک ادھر آپ نے اپنی پکچر لگا دینی ہے۔ اس میں یہ جو پکچر لگانی ہے یہ گوند اور سماد وغیرہ سے نہیں لگانی۔ اگر گوند اور سماد سے لگائی جائے تو وہاں پر فارم بھرتی آفس میں فارم بہت زیادہ ہوتے ہیں، پھر وہ آپ کی جو پکچر ہے وہ اتر جاتی ہے، پھر آپ کے فارم پہ آبجیکشن لگ جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں۔ یہ حصہ آپ کی میجرمنٹ کے لیے ہے، یہ آپ نے بالکل مکمل نہیں کرنا، یہ انہوں نے خود دفتری، یہ حصہ صرف دفتری استعمال کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ بھی آپ نے مکمل نہیں کرنا اور یہ بھی آپ نے مکمل نہیں کرنا، ٹھیک ہو گیا۔ اس میں آپ کو میں جلدی بتاتا جاؤں۔ منظر کا درخواست حاصل بدریہ کرنا ضروری ہے ورنہ درخواست مزید کارروائی نہیں۔ اچھا، اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں آپ نے اچھے طرح سے اس کو نتھی کرنا ہے، پھر تمام اسناد ڈومیسائل اور شناختی کارڈ کی گزٹ آفیسر سے تصدیق شدہ تین عدد کاپیاں ہوں گی، دو تصاویر فارم میں دی گئی جگہ پر چپسا کریں اور دو اضافی تصاویر فارم، اچھا دو تصویریں ایک آگے اوپر اور ایک نیچے، ٹھیک ہے۔ میں بتاتا جاتا ہوں آپ کو، ایک ادھر لگنی ہے آپ کی پکچر اور ایک ادھر پکچر لگنی ہے، اور دو پکچر جس انویلپ میں آپ کو وہاں سے پکچرز ملتی ہیں وہی آپ نے پکچرز لگا دینی ہیں، وہ ساتھ لو کر دینی ہیں آپ نے اسی انویلپ میں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو امیدوار فیملی کلیم والد دادا پولیس میں حاضری اور ریٹائرڈ اس کا ثبوت درخواست کے ساتھ لو کریں۔ ایک اپلیکیشن لکھیں گے کہ میرا جو دادا یا والد ہے وہ پولیس میں ہے، پھر اس کی سروس کارڈ کی کاپی ساتھ لگے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے پہلے سے سرکاری و نیم سرکاری ملازم اپنی درخواست فارم متعلقہ محکمے کا NOC ساتھ لو کر کے جمع کریں۔ NOC ناٹ آبجیکشن سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، اس میں آپ جس محکمے میں پہلے ڈیوٹی کر رہے ہیں وہاں کا NOC ہوتا ہے کہ ہمیں کسی چیز کی آبجیکشن نہیں ہے، یہ بندہ پولیس میں بھرتی ہو سکتا ہے۔ امیدوار درخواست فارم کے ساتھ مجرمانہ مقدمہ ملوث نہ ہونے کا بیان حلفی اسٹامپ پیپر اور کمیشن تصدیق شدہ ساتھ لو کرے گا، بصورت دیگر درخواست فارم مسترد کر دیا جائے گا۔ اچھا، اس میں آپ نے ایک 50 یا 100 والا ایک اسٹامپ پیپر وہ لکھوانا ہے جس میں آپ نے اپنا نام اور بیان حلفی کرنا ہے، میں کبھی بھی کسی بھی مجرمانہ مقدمے میں ملوث نہیں رہا ہوں، ایسے اپنا جو بایو ڈاٹا وہ لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد آگے امیدوار فارم کرنے کے لیے نیلا بال پینٹ استعمال کرے گا، یہ ویری امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ فارم کی شکل ہی بگاڑ دیتے ہیں کچھ بھائی، وہ پین سے یا ایسے کرتے ہیں، وہ جو اس کی انک ہوتی ہے وہ بالکل پھیل جاتی ہے۔ اب فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ وہ 26/10/20 تک ہے، اس سے پہلے آپ فارم جمع کروا سکتے ہیں۔ عمر کی حد 18 سے 20 سال جو ہے، سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ میٹرک میں کم از کم 50% نمبر لینے والے امیدوار درخواست دینے والے کے اہل ہوں گے۔ اس کے بعد امیدوار کے قد، چھاتی، تعلیم اور عمر وغیرہ میں کوئی رعایت نہ دی جائے گی۔ امیدوار درخواست فارم میں دیے گئے حلف نامے کو بغور پڑھ کر خود دستخط کرے گا، غلط بیانی کی صورت میں درخواست دہندہ کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ نیچے والا حصہ بالکل آپ نے نہیں کرنا، یہ دفتری استعمال کے لیے ہوتا ہے۔ آج کی جو میری ویڈیو تھی وہ کمپلیٹ ہونے جا رہی ہے۔ آج ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ جن بھائیوں کو فارم کمپلیٹ کرنا نہیں آتا وہ اپنے فارم اچھے طریقے سے کمپلیٹ کریں، کوئی بھی غیر ضروری اس پر انک وغیرہ نہ پھینکیں، کوئی گند وغیرہ نہ ڈالیں، آپ کا فارم اچھا صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ اور مزید میری ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر